बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तमाम नाज़रीन का मेरे चैनल इस्लाम और हम में खैर मक़दम है। वेलकम टू माय चैनल। जैसा कि आप सब जानते हैं कि रजब मुरज्जब का महीना चल रहा है और ये महीना बाबरकत और बाफजीलत का महीना है, और जबकि कल 15 रजब मुरज्जब हो जाएगी और 15 की रजब को जो आमाल मखसूस है वो जनाब उम्मे दाऊद के नाम से मखसूस है। जनाब उम्मे दाऊद कौन थी और उन्होंने जो है कब ये अमल अंजाम दिया, हम सब पूरी डिटेल में इंशाल्लाह बात करेंगे। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और दूसरों तक भी ये मालूमात ज़रूर पहुँचाइएगा। जनाब उम्मे दाऊद जो थी वो जनाब दाऊद की माँ थी। उनका नाम जो है वो फातिमा या तो मिलता है या हबीबा मिलता है। क्योंकि ये दाऊद की माँ थी इसलिए इनको उम्मे दाऊद कहा जाता है। इस खातून की ख़ास बात यह है कि ये रज़ाई माँ है इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की, यानी इन्होंने इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम को दूध पिलाया था, इसलिए ये रज़ाई माँ कहलाई गई। और ये ज़ौजा किसकी हैं? जनाब हसन मुसन्ना की। हसन मुसन्ना कौन थे? इमाम हसन अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद। और इमाम हसन किसके फ़र्जंद हैं? मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद। यानी ये उम्मे दाऊद जो हैं वो मौलाए कायनात के ख़ानदान से रिश्ता रखती हैं। और जो इनके फ़र्जंद थे उनका नाम दाऊद था। हसन मुसन्ना की दो ज़ौजा थी, एक तो ये फ़ातिमा या हबीबा जो है, और एक और ज़ौजा थी जो फ़ातिमा या हबीबा या उम्मे दाऊद कहलाईं। एक ये थी और एक और ज़ौजा थी जिनसे जनाबे हसन मुसल्लस थे। हसन मुसन्ना इमाम हसन के फ़र्जंद थे, इसलिए उनका नाम हसन मुसन्ना रखा गया। और जो हसन मुसन्ना के दूसरी ज़ौजा से फ़र्जंद थे उनका नाम हसन मुसल्लस रखा गया। इमाम हसन के नाम पर उनका नाम रखा गया। लेकिन ये उम्मे दाऊद यानी ये जनाब दाऊद की माँ थी और ये ज़ौजा थी। दाऊद जो थे वो दामाद हज़रत ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम भी थे, यानी चौथे इमाम की जो बेटी जनाब कुलसूम थी उनके शौहर जनाब दाऊद थे। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के रज़ाई भाई थे और जनाब ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के दामाद थे वो, क्योंकि उनकी बेटी के वो शौहर थे। जो इनके जो है स्टेप ब्रदर यानी हसन मुसल्लस थे उनको जो है क़त्ल कर दिया गया था, लेकिन जो दाऊद थे इनको जो है गिरफ्तार कर लिया गया था। इनकी वालदा बहुत परेशान थी इनके लिए। जब एक दिन ये इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की खिदमत में गईं, यानी इमाम की जब तबीयत थोड़ी सी नासाज थी, अलील थे, तो उनको ये देखने के लिए उनकी इयादत के लिए जब गईं तो इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि ऐ उम्मे दाऊद, आपका बेटा आपका फ़र्जंद दाऊद मुझे नहीं नज़र आ रहा है, वो कहाँ है? तो उन्होंने बताया कि मेरे फ़र्जंद को गिरफ़्तार कर लिया, मदीने में थे और दाऊद को गिरफ़्तार करके बगदाद ले जाया गया था। तो मुझको ख़बर नहीं है कि उनकी वालिदा ने कहा मुझको ख़बर नहीं है कि मेरा फ़र्जंद मर गया है या ज़िंदा है, लेकिन मैं बहुत बेचैन रहती हूँ। क्या आप मुझे कोई दुआ या कोई ऐसा अमल बता सकते हैं जिसको मैं अंजाम दूँ और मेरा बेटा वापस आ जाए? तो जब उम्मे दाऊद ने ये अमल किया तो उनका फ़र्जंद वापस आ गया और उनकी हाजत जो है वो बर आई। इसीलिए इस तारीख़ को और इस दिन को जो है जनाबे अमल उम्मे दाऊद से मंसूब कर दिया गया, क्योंकि छठे इमाम ने जनाबे उम्मे दाऊद को ये अमल बताया था। ये अमल जो है छठे इमाम ने बताया था उम्मे दाऊद को। अब जैसे ही अमल मुकम्मल हुआ तो उम्मे दाऊद ने भी देखा कि रसूल खुदा उनके ख्वाब में आए हैं, और उनके बेटे ने भी देखा कि रसूल खुदा जो है वो उनके ख्वाब में उनको दिखाई दिए। ज़िंदान में जबकि वो था, लेकिन उसने देखा कि रसूल खुदा ख्वाब में आए हैं और उसने उनसे रिहाई मिलने वाली है। खुदा ने उनसे कहा कि तुझे जो है फ़ौरन रिहाई मिलने वाली है, तुझे रिहा कर दिया जाएगा। अगली सुबह जो है मंसूर दवानगी ने भी उसे बुलाया और जो है
کچھ جو ہے تیز سواری دی اور کچھ دینار اور درہم اس کو دے کر کہا کہ یعنی آپ اب یہاں سے تشریف لے جا سکتے ہیں۔ ایسا منصور دیوانگی نے کیوں کیا؟ اس لیے کہ اس نے بھی مولا کائنات کو خواب میں جلال کی حالت میں دیکھا تھا۔ منصور دیوانگی نے مولا کائنات کو خواب میں دیکھا تھا، جو یہ اس سے کہہ رہے تھے کہ امام کے سامنے آگ تھی اور امام نے اس سے کہا کہ اگر تو نے اس کو رہا نہیں کیا تو تجھے اس آگ میں ڈال دیا جائے گا۔ تو جیسے ہی اس نے امام علی کو جلال کی حالت میں خواب میں دیکھا تو اس نے فوراً جو ہے داؤد کو رہا کر دیا، اور ادھر جناب داؤد نے دونوں نے رسول خدا کو خواب میں دیکھا اور انہوں نے بشارت دی کہ تمہارا بیٹا واپس آ جائے گا، اور جناب داؤد کو یہ بشارت دی گئی کہ تمہیں رہائی مل جائے گی اور تم رہا ہو کر اپنے گھر واپس چلے جاؤ گے۔ ہیں اعمال داؤد کی طرف، تو یہ کہا گیا ہے کہ یہ عمل اس دن کے بہترین اعمال میں سے ہے۔ حاجت روائی، مصیبت کے دور ہونے، ظالموں کے ظلم سے دفع ہونے کے لیے بہت مؤثر ہے۔ اس کا طریقہ جیسا کہ شیخ نے مصباح میں بیان فرمایا ہے، یوں ہے کہ جو شخص داؤد کا عمل کرنا چاہتا ہے اسے 13ویں، 14ویں اور 15ویں کو روزہ رکھنا چاہیے، اور جو لوگ روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں تب بھی وہ لوگ یہ عمل کو انجام دے سکتے ہیں، اور 15ویں کے زوال کے قریب غسل کرے، اور جب زوال ہو جائے تو نماز ظہر اور عصر کو بخضوع و خشوع بجا لائے، ایسی تنہائی جگہ پر ہو جہاں پر کوئی اسے ڈسٹرب نہ کرے، کسی دوسرے کاموں میں یا دوسری چیزوں میں وہ اپنے آپ کو مشغول نہ کرے، کوئی شخص اس سے بات نہ کرے، یعنی خضوع و خشوع کے ساتھ یہ عمل کو انجام دے۔ جب نماز سے فارغ ہو جائے تو قبلے کی طرف اپنا رخ کرے اور 100 دفعہ سورہ الحمد پڑھے، 100 دفعہ سورہ قل هو اللہ پڑھے اور 10 دفعہ آیت الکرسی پڑھے، اور اس کے بعد سورہ انعام، سورہ بنی اسرائیل، سورہ کہف، سورہ لقمان، سورہ یاسین، سورہ صافات، سورہ حامیم سجدہ اور سورہ حامیم دخان، سورہ فتح، سورہ واقعہ، سورہ ملک اور سورہ شافقات، اور اس کے بعد باقی سب قرآن کو پڑھے، یعنی قرآن اس بھی سورہ بچ رہی ہیں لاسٹ کی وہ ساری پڑھنی ہے۔ ناظرین، پھر سے ہم آپ کو سورہ کے نام بتا دیتے ہیں اور اس کے نمبر بتاتے ہیں۔ سورہ انعام جو کہ سورہ نمبر 6 ہے، سورہ بنی اسرائیل جو کہ سورہ نمبر 17 یعنی 17 ہے، سورہ کہف جو کہ سورہ نمبر 18 ہے، سورہ لقمان جو کہ سورہ نمبر 31 یعنی 31 ہے، سورہ یاسین جو کہ سورہ نمبر 36 ہے، سورہ صافات سورہ نمبر 37، سورہ حامیم سجدہ سورہ نمبر 41، حامیم عین سین قاف سورہ شعراء بھی جسے کہتے ہیں سورہ نمبر 42، حامیم دخان سورہ نمبر 44 اور سورہ فتح 48۔ فتح سورہ نمبر 48، سورہ واقعہ سورہ نمبر 56، سورہ ملک سورہ نمبر 67، سورہ نون قلم سورہ نمبر 68 اور سورہ انشقاق سورہ نمبر 84 کے بعد جتنی بھی سورہ ہیں اسے ہمیں اس کی تلاوت کرنی ہے، اور اس کے بعد پروردگار عالم سے دعا کرنی ہے، اور گریہ و آہوزاری کے ساتھ اپنے دل سے، یہاں تک ہے کہ کم از کم مکھی کے پر کے برابر آپ کے آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ ایسے تو آپ کے آنکھوں سے جتنا بھی آنسو نکلے وہ آپ کی اس کے اوپر ہے، آپ کی حاجت کے اوپر، آپ کے خلوص کے اوپر، آپ کو اللہ سے کتنے زیادہ نزدیک ہو کے اس دعا کو، اس عمل کو انجام دے رہے ہیں، لیکن کوشش یہ کریے گا کہ ایک قطرہ آنسو ضرور نکل آئے، کیونکہ یہ دعا کی مستجابت کا ثبوت ہوتی ہے۔ پروردگار عالم سے کسی بھی حاجت کے لیے دعا کر سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ داؤد کے اعمال کی تھوڑی سی معلومات تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریے گا، اور ان اعمال میں مجھے بھی ضرور یاد رکھیے گا، اور ہم سب ایک دوسرے کے حق میں دعا کریں۔ پروردگار عالم انشاءاللہ ہماری دعاؤں کو بھی